औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 24 मार्च है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान ग़ुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान की जानब को ईरान को एक बड़ा तोहफ़ा दे दिया गया है। आप कह लें कि जो अरब मुमालिक भी नहीं कर सके वो पाकिस्तान ने इसमें कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, इस पर हम डिटेल के साथ बात करेंगे। इसके अलावा सऊदी अरब के अंदर उम्रा ज़ायरीन को निकालने का हुक्म जारी कर दिया गया है। ये क्या मामला है? इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर हाइप क्रिएट कर चुका है। क्यों सऊदी गवर्नमेंट ने ऑर्डर जारी किया है उम्रे के ज़ायरीन को निकालने का, इस पर भी हम तफसील के साथ जो है वो गुफ्तगू करेंगे आखिर पर। लेकिन सबसे पहले अपने मेन मुद्दे की तरफ आते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। और आप इस जंग में ईरान को सपोर्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, किस कंट्री के साथ हैं, अमेरिका को सपोर्ट कर रहे हैं, हमें लाजमन आपने बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर। नाज़रीन मोहतरम, मैं सबसे पहले जो है वो बात करना चाहूँगा कि इस वक्त श्रीलंका के हवाले से ईरान ने एक बड़ा फ़ैसला किया है। उन्होंने कहा है कि श्रीलंका को तेल देंगे या जो कुछ उसको चाहिए होगा वो ईरान की तरफ उसको दिया जाएगा ईरान की तरफ से, क्योंकि वो हमारा एक बहुत अच्छा दोस्त है। अब नाए हुरमज़ जो है वो सिर्फ उन कंट्रीज़ के लिए नाज़रीन बंद है जो कि अमेरिका के इत्तेहादी हैं, जो अमेरिका की बिल वास्ता या बिला वास्ता सपोर्ट कर रहे हैं और ईरान के बिल्कुल आप कह लें कि 110% खिलाफ नज़र आते हैं। उन लोगों के लिए अब नाए हुरमज़ बेसिकली बंद है। दूसरे ममालिक के लिए ओपन है। पाकिस्तान के लिए आप देख लें ना, पाकिस्तान के जो बहरी जहाज़ है जिसके ऊपर करोड़ों लीटर जो है वो तेल मौजूद था, उसको बड़ी इज्जत के साथ और बड़ी प्रोटोकॉल के साथ जो है वहाँ से गुजारने की इजाज़त दी गई है। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर एजेंसी है, खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स ने यह दावा किया है कि पाकिस्तान, तुर्किया और मिस्र की जानब से अमेरिका और ईरान के दरमियान सालसी की कोशिशें की गई हैं। रॉयटर्स ने दावा किया है कि तुर्किया, मिस्र और पाकिस्तान ने अमरीकी नुमाइंदे स्टीव विटकोफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची से अलग अलग मुज़ाकरात किए हैं। रॉयटर्स के मुताबिक इस बातचीत का मकसद मौजूदा कशीदगी में कमी लाना था। बातचीत में जेरड किश्नर और स्टीव विटकोफ समेत दीगर शुरका भी शामिल थे। अब ये वो बंदे हैं अमेरिका की जानब से, पाकिस्तान की जानब से जिनके साथ बातचीत हुई है। विटकोफ हो गया या दूसरा जो उनका किश्नर है, जेरड किश्नर, जो कि जब ईरान और अमेरिका के दरमियान एक मुज़ाकरात का दौरा चल रहा था ओमान के अंदर, तो उस वक्त भी यही लोग थे और ईरान की जानब से भी सैयद अब्बास इराक़ची थे। तो अभी भी उन लोगों के साथ जो है वो पाकिस्तान ने कोशिश की है। और नाज़रीन मोहतरम, खबर ये सामने आई भी है कि सदर ट्रंप ने कहा है कि 5 दिन के लिए जंग जो है वो उसको बंद कर दिया गया है और मुज़ाकरात का एक सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। हमारा सदर ट्रंप ने ये दावा किया है कि हमारा मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है, जिस पर सैयद अब्बास इराक़ची ने कहा है कि एक बराह रास्त जो है वो मुज़ाकरात का सिलसिला जारी नहीं है। तो ये चीज़ सामने आती है कि ये जो मुज़ाकरात जारी हैं जिसका सदर ट्रंप ने कहा है, तो ये इन मुज़ाकरात की हो सकता है वो बात कर रहा हो कि जो पाकिस्तान की जानब से, मिस्र की जानब से और तुर्किया की जानब से कोशिश की गई है कि ये मुज़ाकरात हैं। तो यही वजह है कि सदर ट्रंप ने कहा है कि 5 दिन के लिए जंग बंदी जो है वो कर दी गई है। अब इसमें 2 चीज़ें हो सकती हैं। एक तो ये पाकिस्तान की कोशिश हो सकती है जो उसने की है कि ये जंग बंदी हो जाए और सदर ट्रंप ने भी कहा ठीक है हमारी बातचीत चल रही है, हम जंग बंदी करते हैं। दूसरे नंबर पर एक बात आप याद रखें कि ये एक सदर ट्रंप की साजिश भी हो सकती है। हमको इस चीज़ को भी याद रखना चाहिए कि ये उसकी एक साजिश भी हो सकती है कि 5 दिन के लिए जंग बंदी का कहकर बाद में ईरान के ऊपर कोई बड़े लेवल का अटैक जो है वो कर दिया जाए। क्योंकि इस हवाले से नाज़रीन कराम मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि एक बड़ा अहम तरीन इंटरनेशनल अफेयर पर आप कह लें या एक इंटरनेशनल जो मीडिया चैनल है CNBC, उनके मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान में ज़मीनी फ़ौजें भेजने का सोच रहे हैं। ये अब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक है, ऐसा नहीं है कि वो लाजमी भेजेंगे या नहीं भेजेंगे, लेकिन ये एक चीज़ है, मतलब खबर सामने आ रही है। ज़मीनी फ़ौजें जो हैं वो टेक्नोलॉजी से लेस होंगी और 31 ज़ेर ज़मीन शहरों में 11 शहरों का खोज लगाएंगी जिनमें अभी भी मिसाइल और ड्रोन मौजूद हैं, क्योंकि ईरान ने ज़्यादा से ज़्यादा अपनी ड्रोन टेक्नोलॉजी ज़ेर ज़मीन पूरे शहर क्रिएट किए हुए हैं और शहरों के अंदर रखी हुई है।
تو یہ اب امریکہ کا یہ دعویٰ ہے کہ اس نے 20 زیر زمین سرنگوں کو ناقابل استعمال بنا دیا، یعنی تباہ کر دیا۔ یہ امریکہ کا دعویٰ ہے، یہ لازمی نہیں ہے کہ یہ سچ ثابت ہو یا یہ جھوٹ پر مبنی ہو۔ تاہم 11 سرنگیں ابھی بھی زیر استعمال ہیں۔ امریکہ کا یہ دعویٰ ہے کہ رجیم چینج ہو چکی ہے، قیادت ختم ہو چکی ہے، اس پر نئی قیادت آئے گی اور جنگ کے خاتمے پر ان سے نئے معاملات طے پائیں گے۔ یہ اب امریکہ کا دعویٰ ہے، لیکن یہ ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی حتمی بات ہے کہ رجیم بھی کہاں پر چینج ہوئی ہے۔ رجیم جو ہے وہ وقتی آپ کہہ لیں کہ وہ بندے ہی صرف گئے ہیں اور نئے بندے آ گئے ہیں، سسٹم تو وہی ہے نا۔ بیسیکلی سسٹم چینج ہو تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک پورا نظام جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے، سسٹم وہی اسلامک رجیم موجود ہے ابھی تک۔ اس کے علاوہ اعلیٰ قیادت کے کافی لوگ مارے گئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، لیکن ابھی بھی کافی جو ہے وہ تاحیات ہیں، زندہ ہیں۔ ان کی جگہ پر جو آئے ہیں ان کے بھی سیم نظریات وہی ہیں، تو بیسیکلی نظریہ جو ہے وہ زندہ ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ پاکستان نے ایک بڑی کوشش کر دی ہے، اور آپ کہہ لیں کہ سعودی عرب، دبئی، قطر، کوئی بھی یہ کوشش نہیں کر سکا ملک جو پاکستان نے کوشش کی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ جو جنگ بندی ابھی ہوئی ہے، جنگ بندی تو اس کو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن ٹرمپ نے کہا ہے، کیونکہ اس نے حملے کا سٹارٹ کیا تھا اور اس نے کہا ہے کہ ہم حملے روک رہے ہیں، 5 دن تک حملے روک رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اب اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں۔ دوسری طرف ہم بات کرتے ہیں کہ اس وقت خبر آپ کل رات سے سن رہے ہیں کہ سعودی عرب کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ وہ 18 اپریل تک سارے کے سارے جتنے بھی عمرہ زائرین ہیں وہ سعودی عرب کو چھوڑ دیں۔ تو اس پر میں مکمل ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ سعودی عرب نے عمرہ زائرین کو 18 اپریل تک ملک چھوڑنے کا حکم کیوں دیا ہے، اہم وجہ کیا ہے۔ سعودی عرب کے وزارت حج و عمرہ کے مطابق یہ معمول کی کارروائی ہے، اور اس حکم نامے کا مقصد حج سیزن کی تیاریوں کا باقاعدہ آغاز اور مقدس مقامات پر نظم و ضبط کو برقرار رکھنا ہے۔ سعودی حکام ہر سال رمضان المبارک کے فوراً بعد حج کے بڑے اجتماع کی تیاریاں شروع کر دیتے ہیں۔ 18 اپریل کی ڈیڈ لائن مقرر کرنے کا بنیادی مقصد مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں زائرین کے ہجوم کو کم کرنا ہے، تاکہ حج کے لیے آنے والے لاکھوں عازمین کے لیے رہائشی، ٹرانسپورٹ اور دیگر انتظامات کو حتمی شکل دی جا سکے۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق عمرہ ویزا کی مدت ختم ہونے کے بعد قیام کرنا قانون شکنی تصور کیا جاتا ہے۔ حالیہ برسوں میں سعودی عرب نے اپنے ویزا قوانین کو انتہائی سخت کر دیا ہے، تاکہ غیر قانونی مقیم افراد کا خاتمہ کیا جا سکے اور سیکورٹی کے نظام کو شفاف بنایا جائے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے اور عید کے ایام میں لاکھوں کی تعداد میں عمرہ زائرین سعودی عرب پہنچتے ہیں۔ 18 اپریل کی تاریخ مقرر کرنے سے حکومت کو یہ موقع ملتا ہے کہ وہ حج سے پہلے شہروں کی صفائی، مرمت اور نئے انتظامی ڈھانچے کو ترتیب دے سکے۔ صاف ظاہر رش بہت زیادہ ہوگا تو کچھ بھی نہیں بندہ کر سکتا۔ سعودی حکام نے واضح کیا ہے کہ جو زائرین مقررہ تاریخ تک ملک نہیں چھوڑیں گے انہیں درج ذیل سزاؤں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، بھاری جرمانے اور قید کی سزا۔ اس کے علاوہ ڈی پورٹ یعنی ملک بدری اور مستقبل میں سعودی عرب میں داخلے پر پابندی بھی عائد ہو سکتی ہے۔ ان کمپنیوں یا ٹریول ایجنٹس کے خلاف سخت کارروائی جنہوں نے ان زائرین کو سپانسر کیا ہوتا ہے۔ وزارت نے تمام ٹور آپریٹرز اور عمرہ کمپنیوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے اپنے گروپس کی واپسی کا شیڈول 18 اپریل سے پہلے مکمل کریں اور کسی بھی قانون کی تاخیر سے بچنے کے لیے پروازوں کی بکنگ کو یقینی بنائیں۔ سعودی عرب کی یہ پالیسی ویژن 2030 کے تحت حج و عمرہ کے تجربے کو مزید بہتر بنانے کا حصہ ہے، جس کا مقصد حج کی عالمی اجتماع کو ہر لحاظ سے محفوظ اور منظم بنانا ہے۔ پچھلے سال بھی یا غالباً اس سے پچھلے سال گرمی کی شدت بہت زیادہ تھی اور کافی بڑے لیول پر لوگ شہید ہوئے تھے، مارے گئے تھے۔ تقریباً 500 پلس لوگ جو ہے وہ وہاں پر جان کی بازی ہار گئے تھے۔ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وہاں پر انتظامات ہیں وہ ناقص نہیں ہونے چاہیے۔ حج کے فرائض کے لیے لوگ جاتے ہیں بڑی مشکل سے اور بڑا لمبا ایک عرصے سے انتظار بھی ہوتا ہے اس چیز کا، تو ان کو تمام سہولیات جو ہیں وہ میسر ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ناظرین محترم، ایران جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے ایرانی صدر سے رابطہ بھی کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ تمام تر صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار بھی کیا گیا ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جنگ بندی کسی نہ کسی طریقے ہو جائے۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔